अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ 5 क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे और डेली जो आपको काम करवाया जा रहा है पढ़ाई, आप साथ साथ उसको डेली कर रहे होंगे। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आपने आज का काम कल पर नहीं छोड़ना, रोज़ का काम आपने रोज़ करना है। यानी ये नहीं कहना कि मैं कल को कर लूँगा, परसों को कर लूँगा। मतलब आज का काम है तो आज ही आपने इसको लिखना भी है और साथ साथ इसको अच्छे से याद भी कर लेना है ताकि आपके लिए बाद में कोई मुश्किल ना हो। तो अब सबसे पहले हम उर्दू का कौन सा काम किया था हमने कल, आपको याद है? हाँ जी, हमने क्या किया था? ज़रा आप अपनी नोटबुक खोल लें, उर्दू की नोटबुक, और यहाँ पे देखें इंडेक्स पेज। हमने कल अल्फाज, मायने और जुमले किए थे। तो आज हम करने जा रहे हैं सवालात के जवाबात। तो इसका सबसे पहले इंडेक्स पेज खोल के आपने इंडेक्स लिखना है, जैसे कि आपको नज़र आ रहा है। ये 14 नंबर पे हमारा इंडेक्स है। ये देखें ये आज की तारीख और इसके बाद सवालात के जवाबात। इसके बाद आपने अपनी नोटबुक का पेज नंबर लिख लेना है। तो मैं एक बार फिर पीछे से ये रिवाइज़ करवा देती हूँ, यानी जो शुरू से हमने काम किया है। ये हमारा इंडेक्स है, ठीक है, सेकंड मंथ जो हमारा सिलेबस स्टार्ट हुआ है। तो इसके बाद हमारा आया है सबसे पहले टाइटल पेज। तो क्या आपने सब ने अपनी नोटबुक पे ये टाइटल पेज बना लिया है? तो ये टाइटल पेज के बाद हमारा काम है जो मैंने आपको होमवर्क दिया था। कौन सा होमवर्क दिया था? ये देखें, मैंने आपको जब इस सबक की रीडिंग हो रही थी, रीडिंग करवाई थी, तो उस वक्त मैंने आपको ये होमवर्क दिया था इमला। इन अल्फाज को आपने ऐसे खुशखती के साथ, ये आपका घर का काम है, तो यहाँ पर आपने इन अल्फाज को ये ध्यान से देख लें। आपने ऐसे बार बार लिखना है और इनकी इमला याद करनी थी। इसके बाद इसी तरह ये अल्फाज हैं, ये भी ऐसे अच्छा सा प्यारा सा करके ऐसे आपने इनकी इमला लिखनी थी। तो इसके बाद जो काम हमने कल किया है, कल क्या किया था? अल्फाज, मायने और अल्फाज जुमले। तो आपको क्या ये आते हैं? मैं सुन लूँ आपसे, आप मुझे सुनाएंगे? ये ज़ुबानी सुना सकते हैं? अगर मैं पूछूँ तो क्या आपको ये ज़ुबानी आते हैं? ये तो थोड़ा सा काम है। देखें, अल्फाज, मायने हैं, चंद जुमले हैं। तो अगर आप इसको उसी दिन याद कर लोगे तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। अगर आप उसको इकट्ठा करते जाओगे तो आपको बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। तो इन अल्फाज, मायने और जुमलों के बाद आज हम करने जा रहे हैं सवाल जवाब। तो सब अब सबसे पहले पेज रेडी करें। ये देखें, यहाँ पे आपने आज की तारीख लगानी है। क्या तारीख है आज, आप मुझे बताएंगे? हाँ जी, क्या तारीख है? 30 अप्रैल 2021। जमात का काम, दिन कौन सा है? क्या दिन है आज? जुमा। तो इस सबक का ये हमारा दूसरा दिन है। सवालात के जवाबात लिखें। सवाल नंबर 1 है हमारा, सिंध को बाबुल इस्लाम क्यों कहा जाता है? यानी ये देखें, जो हमारा पाकिस्तान का सूबा सिंध है उसका एक और भी नाम है। कौन सा नाम है? बाबुल इस्लाम। बाबुल इस्लाम क्यों कहते हैं इसे? हिंदुस्तान और पाकिस्तान में सिंध वो जगह है जहाँ सबसे पहले इस्लाम आया, इसलिए सिंध को बाबुल इस्लाम कहा जाता है। बाबुल इस्लाम से मुराद है इस्लाम का दरवाज़ा, यानी जहाँ से इस्लाम दाखिल हुआ, जहाँ से अब हम पाकिस्तान में रहते हैं। पाकिस्तान में अक्सरियत जो हम मुसलमान ही रहते हैं, हिंदुस्तान में भी मुसलमान रहते हैं। तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में ये जो मुसलमानों की आबादी हुई है वो किसकी वजह से हुई है? सूबा सिंध की वजह से, यानी सिंध से ही इस्लाम की शुरुआत हुई। सवाल नंबर 2 है दैबल। ये लफ्ज़ क्या है? दैबल। दैबल की बंदरगाह कहाँ वाक़या है? दैबल की बंदरगाह कहाँ वाक़या है? एक मैं आपको छोटी सी मज़ाहिया सी बात बताती हूँ। जब मुझे भी ये नहीं पता था तो बंदरगाह मैं कहती थी जहाँ पे बंदर रहते हैं। जहाँ पे बंदर रहते हैं उसको बंदरगाह कहा जाता है। क्या ये ठीक है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। बंदरगाह कहा जाता है मतलब जहाँ पर बहरी जहाज़ होते हैं, जैसा कि एयरपोर्ट होता है ना, इसी तरह ये एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर दूसरे ममालिक के साथ तिजारत की जाती है, चीज़ों का आपस में लेन देन किया जाता है। तो ये वो जगह बिल्कुल नहीं होती जहाँ पर बंदर रहते हैं। आप सब ने भी अपनी ये गलतफहमी दूर कर लेनी है।
تو یہ ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں پر بحری جہاز رکتے ہیں، دوسرے ملکوں سے سامان، دوسرے ممالک سے سامان لایا جاتا ہے، بھیجا جاتا ہے۔ برآمدات ہماری بندرگاہ سے ہی ہوتی ہے۔ تو دیبل کی بندرگاہ کراچی کے قریب واقع تھی، جہاں اب پورٹ قاسم قائم ہے۔ یعنی پہلے اس کا نام دیبل تھا، لیکن اب اس کا نام کیا ہے؟ پورٹ قاسم۔ سوال نمبر 3 ہے، محمد بن قاسم نے دریا کو کیسے عبور کیا؟ اب یہ دیکھیں، جب ہم نے یہ کہانی پڑھی تھی، محمد بن قاسم اور راجہ داہر کے درمیان لڑائی شروع ہونے سے پہلے اس کے بیچ میں رکاوٹ تھی۔ کون سی رکاوٹ تھی؟ دریا کو عبور کرنا مسلمانوں کے لیے بہت ہی مشکل تھا۔ اگر محمد بن قاسم اس دریا کو عبور نہ کرتے، پار نہ کرتے، تو راجہ داہر اور محمد بن قاسم کی پھر لڑائی نہیں ہونی تھی اور نہ ہی سندھ فتح ہونا تھا۔ تو اس لیے پھر دیکھیں ایسی پلاننگ کی، کیا منصوبہ بنایا کہ جس کی وجہ سے انہوں نے دریا کو بھی پار کر لیا۔ تو یہ مسلمانوں کے اندر جوش اور جذبے کی ہی بات ہوتی ہے کہ انسان سب سے بڑی مشکل کو بھی پار کر لیتا ہے۔ محمد بن قاسم نے کیا کیا تھا؟ دریا کی چوڑائی کے برابر کشتیاں جمع کی اور انہیں لمبائی میں ایک دوسرے کے ساتھ بندھوا دیا، یعنی ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ کر انہیں باندھ دیا گیا۔ تو یوں کیا بن گیا؟ ایک پل بن گیا، یعنی ایک راستہ بن گیا گزرنے کے لیے، دریا کو پار کرنے کے لیے، جس سے پوری فوج دوسرے کنارے تک پہنچ گئی۔ ہاں جی، یہ کتنی محمد بن قاسم کی ان کی یہ عقل مندی تھی کہ کیسے انہوں نے بر وقت کیسے کوئی ایکشن لیا اور پھر اس کے بعد اس دریا کو عبور کیا، پار کیا۔ اب سوال نمبر 4 ہے، منجنیق۔ آپ نے پڑھا ہے نا سبق میں نے آپ کو تصویر بھی دکھائی تھی، منجنیق کیسے ہوتی ہے۔ منجنیق سے کیا، جیسے آج کل توپ ہے نا، تو توپ سے پہلے جو ہمارے مسلمانوں میں منجنیق کا استعمال کیا جاتا تھا۔ منجنیق سے گولے برسائے جاتے ہیں جن سے آگ نکل رہی ہوتی ہے، جیسے بم کی طرح ایک تیر کے وہ گولے ہوتے ہیں۔ تو منجنیق کسے کہا جاتا ہے؟ شہر کی مضبوط فصیلوں سے مراد وہ اس کے بارڈر، اس کی سرحدوں، اس کے جو چاروں طرف دیواریں ہوئی ہوتی ہیں، تو شہر کی مضبوط فصیلوں کو توڑنے والی مشین کو عربی میں منجنیق کہا جاتا ہے۔ تو یہ آپ نے اچھے سے اس کو ذہن میں رکھنا ہے اور آپ نے اس کو نیٹلی اچھی سی لکھائی میں اپنی نوٹ بک پر لکھ لینا ہے۔ ایک بار شروع سے پھر دیکھ لیں اور اس کو ساتھ ساتھ میچ کریں۔ یہ دیکھیں، یہ سوالات کے جوابات ہیں، یہ دھیان سے ان کو آپ نے ساتھ میچ کر لینا ہے۔ تو ہاں جی اسٹوڈینٹس، کیا آپ بتا سکتے ہیں مجھے کہ سندھ کو باب الاسلام کیوں کہا جاتا ہے؟ دیبل کی بندرگاہ کون سے شہر میں ہے؟ فیصل آباد میں ہے، لاہور میں ہے، ملتان میں ہے یا پھر کراچی میں ہے؟ ہاں جی، کون سے شہر میں؟ کراچی میں۔ اور محمد بن قاسم نے دریا کو کیسے عبور کیا تھا؟ آپ کو پتہ چل گیا ہے کیسے عبور کیا تھا؟ تو اس کے بعد منجنیق کیا ہوتی ہے؟ تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو منجنیق کا پتہ ہی نہیں ہوگا، تو آپ اپنے مما بابا کو بتا سکتے ہیں کہ آج میں نے منجنیق کے بارے میں پڑھا کہ پچھلے دور میں مسلمان لڑنے کے لیے منجنیق کا استعمال کرتے تھے، جس سے پورے جو شہر کا بارڈر ہوتا ہے اتنا مضبوط، اس کی جو چار دیواری ہوتی ہے اس کو بھی توڑ دیا جاتا تھا۔ مطلب اتنی یہ منجنیق میں اتنی طاقت ہوتی تھی، اتنا یہ زیادہ کام کرتی تھی۔ تو میں امید کرتی ہوں اسٹوڈینٹس آپ اس کو اچھے سے یاد کریں گے۔ تو یہ سبق آج ہمارا یہاں پہ مکمل ہو رہا ہے، تو آپ نے اس کا کام مکمل کر لینا ہے، کتاب کا کام بھی اور ساتھ ساتھ یہ کاپی کا کام بھی آپ نے مکمل لکھ لینا ہے اور اچھے سے یاد بھی کر لینا ہے۔ تو اس کے بعد ہم اگلے سبق میں ملیں گے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور ہم سب ٹیچرز کو اور اپنے والدین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔